अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने मखसूस नशिस्तों के केस का महफूज फैसला सुना दिया है। मैं पिछली वीडियो में भी ये अर्ज़ कर रहा था कि मखसूस नशिस्तों के केस का फैसला आईनी बेंच ने क्या देना है। पूरे पाकिस्तान के बच्चे को पता है कि सुप्रीम कोर्ट के इस गैर आईनी बेंच ने मखसूस नशिस्तों के केस का फैसला क्या देना था। शायद मैं ये वीडियो ना करता, लेकिन वीडियो करना इसलिए ज़रूरी है कि इन जजेस के नाम लोगों को याद रहने चाहिए कि ये वो मकरूह किरदार हैं जिन्होंने किस तरह से मुल्क में इंसाफ दिया है। बिल्कुल उसी तरह से जैसे काजी फाइज का नाम पाकिस्तान के बच्चे को याद है, और हालत यह है कि काजी को अपनी शक्ल बदल के अवाम में निकलना पड़ता है अगर निकले तो। वैसे तो पूरी दुनिया के अंदर काजी जब से कुर्सी से उतरा है और बेइज्जत होकर उतरा है, उसके बाद जो जलील हो रहा है, क्योंकि वो इंतहाई मकरूह इंसान था, इंतहाई गलीज और गंदा इंसान था जिसने पाकिस्तान को बर्बाद और निस्तो नाबूद किया। और आज जो फैसला आया है ये उसी काजी फाइज के फैसलों का तसलसल है। आज वो काजी फाइज दुनिया में कहीं नहीं निकल सकता। जिस मुल्क में अगर 50 ओवरसीज पाकिस्तानी भी हैं वहां भी काजी नहीं निकल सकता। उसकी वजह यह है कि जब हमने मुसलसल बात की, पाकिस्तान के लोगों ने उसको देखा, उसका लोगों को नाम याद हुआ, तो आज काजी फाइज दुनिया में कहीं भी नहीं निकल सकता। शक्ल बदल के एक दो जगहों पर वो गया है, अब ओरिजिनल जो उसकी शक्ल है उस शक्ल के साथ काजी निकलने जोगा नहीं रहा। इसलिए यह जरूरी है कि जो जजेस अपने हलफ पर खड़े हैं और फैसले दे रहे हैं उन जजेस के नाम भी सबको पता होने चाहिए, और जो जजेस गंदे काम कर रहे हैं, स्याह फैसले दे रहे हैं, उन जजेस का नाम भी पाकिस्तान के लोगों को पता होना चाहिए। ये जो 13 रुकनी बेंच था इसमें से 10 जज बच गए थे। 10 के 10 जजेस ने यह फैसला दिया है, यानी 10 में से 7 ने यह फैसला दिया है कि एक भी सीट पीटीआई को नहीं मिल सकती, और वही अक्सरियती फैसला है। 7 जजेस ने 8 जजेस के फैसले को कलअदम करार दे दिया है और पीटीआई को दी गई मखसूस नशिस्तें छीन ली गई हैं। और अब पीटीआई के पास जो मखसूस नशिस्तें, खास तौर पर पीटीआई को जो फायदा होना था केपी के असम्बली में और उनके 1-2 सेनेटर दीगर बनने थे, अब वो 1-2 सेनेटर मौलाना के बनेंगे, क्योंकि पहले ही हुकूमत फजलुर रहमान के साथ कमिटमेंट कर चुकी है। फजलुर रहमान बज़ाहिर हुकूमत के खिलाफ रहेगा, लेकिन अंदर से उसके मामलात हुकूमत के साथ तय हैं, तो केपी के असम्बली में उसे फायदा होगा और उनका सेनेटर भी केपी के असम्बली की सीटों पर की बुनियाद पर बन जाएगा। तो ये टोटल 13 जजेस थे। 13 जजेस में से सिर्फ 2 जज हैं, और वो 2 जज हैं जो अपने हलफ से वफा करने वाले हैं, जो पाकिस्तान से वफा करने वाले हैं, जो पाकिस्तान के लोगों से वफा करने वाले हैं, जिनको एहसास और इदराक है कि पाकिस्तान का मफाद क्या है, आईने पाकिस्तान की इंपोर्टेंस क्या है। और वो 2 जजेस जस्टिस आयशा मलिक और जस्टिस अकील अब्बासी, सिर्फ ये 2 जजेस हैं इन 13 में से जिन्होंने पहली समात पर ही ये रिव्यू पिटीशन मुस्तरद कर दी, और उन्होंने कहा कि ये जो मखसूस नशिस्तें हैं ये तहरीक इंसाफ का हक है, लोगों ने तहरीक इंसाफ को वोट दिया, ये तहरीक इंसाफ की मखसूस नशिस्तें बनती हैं। उन्होंने पहली समात पर ही नून लीग और पीपल्स पार्टी और इलेक्शन कमीशन की नजर सानी की दरखास्तें मुस्तरद कर दी। पीछे बच गए 11 जजेस, उनमें से एक जज जस्टिस सलाहुद्दीन पंवर, उन्होंने आज रिक्यूज कर लिया, वो बेंच से अलग हो गया, बेंच टूट गया। लेकिन उसके बावजूद इन 10 जजेस ने बैठकर 13 जजेस के फैसले को रिव्यू किया, और 10 जजेस ने 8 जजेस के फैसले को 7-3 से एक तरह से उन्होंने तब्दील कर दिया, उसको कलअदम करार दे दिया। और अब 7 जजेस का फैसला ये है, और वो 7 जजेस कौन है? इन 7 जजेस के नाम भी पाकिस्तान के लोगों को पता होने चाहिए। जो पहला राउंड था जब 13 जजेस सुन रहे थे, उस वक्त 13 में से 2 जजेस थे, जैसे नईम अख्तर अफगान और अमीनुद्दीन खान। इन दोनों जजेस ने कहा था कि एक भी सीट पीटीआई को नहीं मिलनी चाहिए, और उसके बाद अब जो इन 2 का फैसला था वही 7 जजेस का फैसला बन गया है, और 7 जजेस ने अक्सरियत के साथ कहा है कि पीटीआई को एक सीट भी नहीं मिलनी चाहिए। इन 7 जजेस में है जस्टिस अमीनुद्दीन खान, जस्टिस मुसर्रत हिलाली, जस्टिस नईम अख्तर अफगान, जस्टिस शाहिद बिलाल हसन, जस्टिस मोहम्मद हाशिम खान काकड़, जस्टिस आमिर फारूक, जस्टिस अली बाकर नजफी। इन टाउट 7 जजेस ने कहा कि वो इन 8 जजेस का जो फैसला था वो गलत था, और इन 7 जजेस ने 8 जजेस के फैसले को कलअदम करार दिया है। और हैरान कुन बात यह है कि यह फैसला जो 13 रुकनी बेंच का फैसला रिव्यू किया गया,
وہ 10 ججز کی جانب سے دیا گیا، کیونکہ 2 نے تو پہلے دن ہی ریویو اپلیکیشنز جو ہیں وہ مسترد کرتے ہوئے کہا تھا کہ ہمارا ووٹ کاؤنٹ نہ کیا جائے۔ ان کا مطلب یہی تھا کہ 2 اور ججز ایڈ کریں، وہ بیٹھ کے سنیں، ہم یہ کیس نہیں سنیں گے کیونکہ یہ کیس اسی بینچ کو سننا چاہیے جس میں جسٹس منصور علی شاہ تھے، جس میں منیب اختر تھے، جس میں جسٹس شاہد وحید تھے، جس میں عرفان سعادت خان تھے۔ تو ان ججز کو سننا چاہیے یہ کیس، اور یہ بینچ غلط ہے، اس بینچ کو نہیں سننا چاہیے۔ وہ 2 الگ ہو گئے۔ آج جسٹس صلاح الدین پنور بینچ سے الگ ہو گئے، ریکیوز کر لیا، بینچ ٹوٹ گیا، لیکن اس کے باوجود ججز نے آج شام تک بیٹھ کر، اور اس وقت یاد رکھیں عدالتی چھٹیاں چل رہی ہیں، جمعے کے دن شام تک بیٹھ کے انہوں نے یہ کیس سنا ہے، اور کیس سن کے انہوں نے فیصلہ سنا دیا ہے اور کہا ہے کہ ایک بھی سیٹ پی ٹی آئی کو نہیں ملنی چاہیے، ساری کی ساری سیٹیں نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو دے دی ہیں۔ حالانکہ کل حامد خان نے بڑی تفصیل سے بتایا تھا۔ اچھا 2 ججز کا میں آپ کو بتا دوں، ایک جج ہے جمال خان مندوخیل، انہوں نے اپنا فیصلہ برقرار رکھا ہے کہ 39 جو لوگ ہیں ان کی حد تک سیٹیں پی ٹی آئی کو دی جائیں اور 41 کی سیٹیں نون لیگ، پیپلز پارٹی اور مولانا ان ساروں کو دی جائیں۔ لیکن 2 جو ججز تھے جو ان 8 ججز کا حصہ تھے جنہوں نے پی ٹی آئی کو سیٹیں دی تھی، جسٹس محمد علی مظہر اور جسٹس حسن اظہر رضوی، انہوں نے بھی اپنا فیصلہ واپس لے لیا ہے، جس میں انہوں نے مخصوص نشستیں پی ٹی آئی کو دی تھی، اور انہوں نے واپس معاملہ الیکشن کمیشن کو بھیجا ہے۔ وہ ابھی ریٹرن آرڈر آئے گا تو پتہ چلے گا کہ انہوں نے کیا کیا، اس میں کیا لکھا ہے، لیکن انہوں نے بھی اپنا فیصلہ تبدیل کر لیا ہے۔ یوں 13 میں سے 10 ججز نے پی ٹی آئی کے اگینسٹ فیصلہ دیا ہے، اور ایک جج صلاح الدین پنور، نہ انہوں نے ادھر کا فیصلہ دیا نہ ادھر کا فیصلہ دیا، وہ ریکیوز کر گئے، بینچ سے الگ ہو گئے، اور صرف 2 ججز، ان 2 ججز کا نام پورے پاکستان کی زبان پر ہونا چاہیے، پورے پاکستان کو ان 2 ججز کا نام یاد رہنا چاہیے، جسٹس عائشہ ملک اور جسٹس عقیل عباسی۔ تمام تر جبر، بربریت، خوف، دباؤ، ہر چیز کے باوجود یہ 2 وہ عظیم ججز ہیں جنہوں نے اپنے حلف سے وفا کی، اور اپنے حلف سے وفا کرتے ہوئے اپنے حلف کے مطابق فیصلہ دیا، اور فیصلہ یہ دیا کہ یہ مخصوص نشستیں پی ٹی آئی کا حق بنتی ہیں، یہ پی ٹی آئی کے پاس ہی جانی چاہیے، اور انہوں نے یہ ریویو اپلیکیشنز مسترد کی، اور انہوں نے کہا کہ یہ مخصوص نشستیں نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو نہیں دی جا سکتی۔ کل حامد خان نے بڑی تفصیل سے بتایا تھا کہ قاضی فائز عیسیٰ، مسرت ہلالی اور محمد علی مظہر نے جس طرح سے بلا چینا، اس کے بعد الیکشن کمیشن نے کیا کچھ کیا، اس کے بعد پشاور ہائی کورٹ نے کیا کیا، اس کے بعد اس نظام نے کیا کیا، اس کے بعد آروز نے کیا کیا، 8 فروری کو کس طرح پکڑ دکڑ کی گئی، کس طرح جبری گمشدگیاں ہوئیں، لوگوں کے بچوں کو اٹھایا گیا۔ اس سے پہلے سلمان اکرم راجہ نے بہت شاندار دلائل دیے، سلمان اکرم راجہ نے بہت سے دلائل بتائے، ان میں سے پہلے جو سب سے پہلے وکیل تھے سنی اتحاد کونسل کے فیصل صدیقی نے بھی ایک چیز بتائی، لیکن ججز کے کانوں پر جوں تک نہیں رینگی۔ اور ایک چیز آپ نوٹ کریں، ریویو دائر کیا تھا حکومتی جماعتوں نے، الیکشن کمیشن نے، لیکن انہوں نے کوئی خاص دلائل نہیں دیے، کوئی سولڈ بات نہیں کی، کوئی ویلڈ بات نہیں کی، کوئی متاثر کن بات نہیں کی، لیکن ججز نے ان کی بات مان لی ہے۔ اور میں حسنات ملک کو سن رہا تھا، انہوں نے بڑی پیاری بات کی، اور یہ بات آپ نے بھی نوٹ کی ہوگی جو آپ سن رہے تھے براہ راست، کہ یہ جو ججز آئینی بینچ میں بیٹھے تھے، ان میں سے کوئی ایک ججز بھی نوٹس نہیں لے رہا تھا۔ حیران کن بات ہے، کوئی جج نوٹس نہیں لے رہا تھا، حالانکہ ہم نے دیکھا ہے کہ جب بھی امپورٹنٹ کیس ہوتا ہے ایک ایک چیز جج لکھ رہے ہوتے ہیں، لیکن نوٹس نہیں لے رہے تھے یہ ججز۔ جب آپ نے کوئی چیز نوٹ ہی نہیں کی تو آپ فیصلہ کیسے لکھیں گے؟ تو یہ بہت حیران کن ہے۔ اس سے پہلے ملٹری کورٹس والا جو کیس تھا اس میں بھی یہی ہوا کہ محمد علی مظہر، جسٹس حسن اظہر رضوی، جسٹس شاہد بلال، مسرت ہلالی کوئی نوٹس نہیں لے رہے تھے، لیکن فیصلہ ان 5 ججز نے دیا کہ ملٹری کورٹس ہونی چاہیے، اور وہ بہت اچھا کام کر رہی ہیں، اور سویلین کی کورٹس کی اتنی حیثیت اور اوقات نہیں ہے، ملٹری کورٹس میں سویلین کا ٹرائل ہونا چاہیے، اور یہ بہت شاندار چیز ہے اور یہ بہت زبردست چیز ہے۔ لیکن ایک بات میں آپ کو بتا دوں، آج کے اس فیصلے سے جو کہ پتہ تھا، لیکن اس سے پاکستان کے اندر عدالتوں پر جو لوگوں کا اعتماد ختم ہو چکا تھا، اس میں مزید شدت آئے گی، لوگوں میں مزید نفرت بڑھے گی، اور یہ جو فیصلہ ہے آج کا، یہ پاکستان کی عدالتی تاریخ کے سیاہ ترین فیصلوں میں سے ایک فیصلہ ہے۔ پہلے عمران خان کی حکومت گرائی گئی، پھر الیکشن نہیں کروائے گئے، پھر جب الیکشن کروائے گئے تو وہ ریگڈ کروائے گئے، اس سے پہلے بلہ چھینا گیا، اس کے بعد جب لوگ آزاد حیثیت میں جیت گئے، ان میں سے کئی لوگوں سے زبردستی پارٹیاں تبدیل کروائی گئیں، پھر اس کے بعد جو بچی کھچی سیٹیں تھیں فارم 45 کے مطابق جن کے ریزلٹس آئے تھے،
उनके मुताबिक जो मखसूस नशिस्तें मिलनी चाहिए थी, आज वो भी मखसूस नशिस्तें छीन ली गई हैं। तो एक इंतहाई शर्मनाक फैसला जो पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाएगा, जो पाकिस्तान के लोगों की नफरत में इजाफा करेगा, जो पाकिस्तान के लोगों का अदालतों पर रहा सहा एतमाद भी ख़त्म कर देगा। ये इंतहाई शर्मनाक फेल है जो हमारी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट ने गंदा धंधा पाकिस्तान में शुरू किया है, उसका ये उरूज हम देख रहे हैं। अल्लाह ताला इस बर्बाद होते हुए मुल्क पर रहम करे और इसमें बैठे चंद घटिया किरदारों को अकल दे कि वो मुल्क में इंसाफ और आइन के मुताबिक मुल्क चला सकें। आमीन। तो नाज़रीन कराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।